बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप अंदाज़ा कर लें कि आईएमएफ ने जो हमारे साथ अब किया है इस बजट के बाद, उसका अंदाज़ा आप अल जज़ीरा की हेडलाइन से पढ़ सकते हैं। और इसमें लिखा है कि पाकिस्तान के बजट के बारे में आईएमएफ ने कहा है कि आपने बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी मिस कर दी है। अब आपको आईएमएफ का जो बेल आउट पैकेज है वो नहीं मिलने वाला, और 48 घंटों के अंदर अंदर बहुत बड़ा फैसला होने जा रहा है। और 2 हफ्ते सिर्फ रह गए हैं कि आपका आईएमएफ का जो पैकेज है वो एक्सपायर होने वाला है। यानी जो हमने उनसे पैकेज लिया था उसकी जो डेट है फाइनल वो 30 जून की है। तब तक हमने आईएमएफ को राजी नहीं किया, तो हमारे लिए खतरे की घंटियां किस लेवल की हैं कि मूडीज जो कि रेटिंग एजेंसी है, उन्होंने कहा कि अगर आईएमएफ का पैकेज नहीं मिला पाकिस्तान को तो हम डिफॉल्ट कर जाएंगे। अब आपको पता है हम कहाँ पर खड़े हैं। आईएमएफ ने आपको क्या कहा है। आईएमएफ इस वक्त किसी, यानी आप अंदाजा कर लें इस सारी सूरत हाल में, ताकि आप ये जियो की खबर भी पढ़ लें और इसमें एंड पर जरा आप देखिए कि छोटा सा लिखा हुआ है कि माली ज़खायर की कमी के बायस, यानी आप अंदाजा कीजिए कौन कह रहा है। सिंगापुर की रेटिंग एजेंसी यानी रेटिंग कंपनी में तजियाकार डॉक्टर ग्रेस लिम का कहना है कि इम्कानात बढ़ गए हैं कि इस सारी सूरत हाल में आईएमएफ का प्रोग्राम मुकम्मल नहीं होगा और पाकिस्तान डिफॉल्ट कर सकता है। छोटी सी खबर है, बड़ी खबर नहीं लगाई। एक बात बता दें कि आपके साथ होने के जा रहा है। आईएमएफ ने क्यों ये बजट, आप ये समझ रहे, रिजेक्ट कर दिया है। वो रिजेक्ट उन्होंने बजट किया और पाकिस्तान की जानिब से क्या सूरत हाल सामने आ रही है। हम यहाँ पर ये कह रहे हैं कि जी आईएमएफ हमें श्रीलंका बनाना चाहता और फिर मुज़ाकरात करना चाहता। आईएमएफ ने क्या कहा है हमारे सामने, जरा आप समझ ले। यानी उनको जो हालिया जो बजट है उसके ऊपर क्या एतराज। नंबर 1 उन्होंने एतराज यहाँ पर ये रखा है कि हमने एमनेस्टी स्कीम किस तरह दी है। उन्होंने कहा है कि आप लोगों ने ये जो टैक्स एमनेस्टी स्कीम दी है उसको उन्होंने नुकसानदेह मिसाल करार देते हुए कहा है कि हमारी जो बुनियादी शर्त थी, आपको मना किया था कि आपने काम नहीं करना, तो आप ये फिर वो काम करने जा रहे हैं। फिर उसके बाद उन्होंने कहा है कि आपने जो बजट दिया उसमें टैक्स के निज़ाम को फैलाने का जो मौका था आपने ज़ाया कर दिया है। फिर उन्होंने कहा है कि इस सारी सूरत हाल के अंदर जो यानी पॉलिसीज हैं आपकी, वो सारी की सारी खराब पॉलिसीज हैं। कोई हमने जो आपको अहकामात दिए थे आपने उठाकर उसको रद्दी की टोकरी में फेंक दिया है। इससे तो आपको हम पैसे नहीं देंगे। जब हम आपको पैसे नहीं देंगे तो आज आप देख लें कि जो मूडीज है यानी जो रेटिंग एजेंसी मूडीज, उन्होंने कहा है कि ज़र मुबादला के जो ज़खायर है वो कम है, तो आपका डिफॉल्ट हो सकता है मुल्क। अब आप बताएं कि आप कहाँ पर खड़े हैं इस सारी सूरत हाल के अंदर, हमारे पास मामला क्या है। यानी इस वक्त आप ये देख ले, खाली ये नहीं है, ये बीबीसी उर्दू ने देख ले, उन्होंने यहाँ तक आपको बताया है कि जी क्या पाकिस्तान डिफॉल्ट करने जा रहा है। दुनिया आपके बारे में कह रही है। आईएमएफ ने कहा है कि भाई आपने क्यों हरकत की है कि आप एमनेस्टी दे रहे हैं फलाना। उन्होंने आपसे 2-3 बातें मोटी मोटी कही थी कि आपको वो काम करने, अमीरों पर टैक्स लगाए, गरीबों को रिलीफ मिले, ये बात उन्होंने कही थी। इन्होंने गरीबों के ऊपर टैक्स लगा। फिर उन्होंने एक और बात कही है, उन्होंने कहा था कि कोई आपने एमनेस्टी स्कीम नहीं देनी, किसी तरह की भी सब्सिडी कोई नहीं देनी, कोई हमने। अब हुआ क्या है, जो हमने उनको कहा कि भाई ये जो डॉलर आएंगे बाहर से, कोई 1 लाख डॉलर तक लेकर आएगा, हम उनसे पूछेंगे नहीं और उनसे कोई जरा नहीं पूछेंगे। वो इसको कहते हैं कि एमनेस्टी स्कीम। असल में कोरोना के बाद ही उन्होंने हमने कहा था, जब हमने उस वक्त हमारी जितनी खास तौर पर इंडस्ट्री थी, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री, उसको हमने बहुत सारी चीज़ें ऑफर की, बहुत सारे मामला किए, तो उन्होंने कहा भाई आपने क्यों किया। तो हमने उनके सामने मौक़िफ़ ये रखा था कि देखिए हमने इसलिए ये काम किया है क्योंकि हमारे पास इस वक्त ज़रा ही नहीं है, हमारे पास इस वक्त हालात नहीं है, कोरोना के बाद तबाही है, तो हमें चाहिए। तो यहाँ पर आकर अब वो आपको कह रहे हैं कि आपने हमारी एक नहीं मानी, 48 घंटे के अंदर अंदर बड़ा फैसला करना है और 2 हफ्ते बाकी रह गए हैं। अब आप बताएं उसके बाद क्या होगा। ये जो सऊदी अरब, यूएई और बाकियों ने हमें पैसे देने थे वो तो आपको पैसे नहीं देंगे। उन्होंने तो शर्त थी रोल ओवर की कि भाई आपको इस शर्त पर है कि आपने आईएमएफ से अपने मामला लें, जब नहीं होगा तो फिर आप उनसे क्या कहेंगे। वो अपने पैसे अगर वापस ले लेते हैं तो बताएं फिर क्या करेंगे। ये जो सिचुएशन है ये हमें समझ ही नहीं आ पा रही कि हम कहाँ पर जा रहे हैं, हम कहाँ पर तबाही ला रहे हैं। खुदा का वास्ता इस सारी सूरत हाल को समझो। उन्होंने आपका बजट रिजेक्ट कर दिया है, वो बजट रिजेक्ट किया, वो कहते हैं वो इन लाइन ही नहीं आईएमएफ के। अब उसके बाद क्या होगा, उसका सबसे बड़ा बराह रास्त असर पड़ेगा करेंसी पर, क्योंकि उन्होंने आपको कहा था कि आपका ओपन मार्केट का रेट और आपका इंटरबैंक का रेट एक होना चाहिए। हमने नहीं किया, आज भी 30-35 रुपए का फर्क है।
کے بعد جب آپ کی خبریں ہلوم کرنا شروع کر دیں گی کہ جی ڈیفالٹ ہو سکتا ہے یا اس کے بعد ہمارا پیکج ان کے پروگرام نہیں ہو رہا، تو اس کے بعد کیا ہوگا؟ اس کے بعد صورتحال یہ ہوگی کہ آپ کے ملک کے اندر سب سے بڑا جو بوجھ پڑے گا وہ کرنسی کے اوپر پڑے گا۔ جب کرنسی کے اوپر بوجھ پڑے گا، اس کا آپ کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ کرنسی کے اوپر کس لیول کا بوجھ پڑ سکتا ہے۔ یعنی آپ کا جو ڈالر اور جو ریٹ ہے، یعنی اس وقت دیکھیے پاکستانی پیسے نہیں بیچ رہے، اور اس کی مین وجہ حکومت کی جانب سے ہو یا ریٹنگ ایجنسیز کی جانب سے ہو یا اداروں کی جانب سے ہو یا کسی کی جانب سے ہو، وہ سب نوٹ ڈاؤن کر رہے ہیں۔ اس کی سب سے بڑی مین وجہ یہ ہے کہ آپ کا اوپن مارکیٹ کا اور آپ کا انٹر بینک کا ریٹ الگ ہے۔ تو اوپن مارکیٹ میں لوگ پیسے بھیجتے ہیں، وہ کہتے ہیں بھائی ٹھیک ہے ہم اوپن مارکیٹ میں پیسے بھیجیں گے، ہمیں 30-40 روپے سستا پڑے گا۔ یہ اصل صورتحال وہاں پر ہو رہی ہے۔ آپ یہاں پر اس کو کیسے مینیج کریں؟ ہمارے پاس کوئی راستہ ہی نہیں ہے، ہمارے پاس کوئی ذریعہ ہی نہیں ہے، ہمارے پاس کوئی چیز ہی نہیں ہے کہ ہم اس کو دیکھ سکیں، اس کو مینیج کر سکیں۔ اگلا کچھ عرصہ جو صورتحال ہماری پیدا ہو رہی ہے وہ اصل میں کلیئرلی انڈیکیٹ کر رہی ہے کہ اب ہماری جو ڈائریکشن ہے وہ ٹوٹلی کنٹرول سے باہر ہے۔ دیکھیے اس وقت آپ کو دیکھیے شیل کمپنی آپ کے ملک کے اندر اپنے شیئر سارے فروخت کر رہے ہیں۔ جب شیل کمپنی فروخت کر رہی ہے تو باقی کمپنیز بھی کریں گی۔ جب باقی کمپنیز کریں گی تو آپ بتائیے کون انویسٹمنٹ دے گا؟ آپ کو بیرون ملک سے انویسٹمنٹ نہیں آئے گی، ڈالر کا ریٹ آسمان پر جا رہا ہے، اس کے علاوہ آپ کے ملک کے اندر کمپنیز پہلے چھوڑ کے جا رہی ہیں، تو پھر آپ نے IMF کا پروگرام بھی نہیں لیا، آپ کی فرینڈلی کنٹریز بھی آپ کو پیسہ نہیں دے رہی، تو حل کیا ہے؟ حل یہ ہے کہ IMF کہہ رہا ہے پولیٹیکل کرائسس ختم کریں۔ اس کو ختم کرنے کے بعد آپ پوری طرح ایک معاملہ سامنے ہے اور بیرون ملک سے جو انویسٹر ہے اور یہ ساری صورت ہے اس کو آگے لے کر چلے، تو بتائیں اس کے بعد ہمارے پاس کیا سلوشن ہے؟ یعنی ملک تو چلانا ہے نا، کیسے چلائیں گے؟ کیا آپ کو موڈیز کہہ رہا ہے، ریٹنگ ایجنسی موڈیز کہہ رہی ہے کہ آپ کے ڈیفالٹ کے جو امکانات ہیں وہ آسمان پر جا رہے ہیں، تو پھر آپ بتائیں آپ کے ملک کی باقی صورتحال کہاں اور کس جانب جا رہی ہے؟ کسی کو کچھ اندازہ ہے؟ ہم جتنا مرضی کہہ دیں دنیا کو، ہم جتنا مرضی کہہ دیں لوگوں کو کہ جی یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے، صاف نظر آ رہا ہے۔ اور خدا نہ خواستہ ایک بات ذہن میں رکھیے گا، اگر آپ ڈیفالٹ کر جاتے ہیں اس کے اثرات آپ کو اگلے 5 سال تک نظر آئیں گے، کیونکہ پھر IMF آپ کو اتنی کڑی شرائط دے گا آپ اندازہ نہیں کر سکتے۔ ڈیفالٹ کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں کہ آپ اپنا قرض اتار سکیں۔ اب آپ بتائیے ٹیکس آپ کی کلیکشن نہ ہو، بیرون ملک سے انویسٹمنٹ نہ ہو، ڈالرز نہ ہو، آپ کو ایمنسٹی اسکیم نہ دینے دی جائے، تو پھر آپ کیا کریں گے؟ اس کا سلوشن ایک ہے ہمارے پاس کہ ہم اوورسیز پاکستانیوں کو کہیں کہ یار دیکھیں ہم آپ کو چھوٹی دیتے ہیں، ملک کے اندر یہ سارا جو ظلم کا تماشا یہ ختم ہوگا، بالکل انصاف ہوگا، آپ انویسٹمنٹ کریں، آپ کی انویسٹمنٹ سیکیور ہوگی، کوئی اکاؤنٹ جو بھی آپ دیں گے اس میں پیسہ رکھیں، انویسٹمنٹ کریں، اس کے لیے آپ کو کم از کم 2-3 سال چاہیے، آپ کو ان کا اعتماد جیتنا پڑے گا۔ اب 5 سے 10 لاکھ بھی اوورسیز پاکستانی انویسٹر آپ ان کو لے آئے تو آپ دیکھیں آپ کا ملک کہاں سے کہاں چلا جاتا، لیکن آپ کو کوئی بتا رہا ہے کہ آپ کے ملک کے ساتھ ہو کیا رہا ہے؟ ہم بتانے کو تیار نہیں ہیں۔ لہٰذا یہ جو اس وقت صورتحال رہی ہے وہ ہمیں بتا رہی ہے کہ اگلا کچھ عرصہ ہمارے لیے بہت تباہ کن ہے، اور ہمیں بتایا نہیں جا رہا، ہماری ترجیحات ہی نہیں ہیں۔ یہاں پر آپ دیکھیں کہ اس وقت تباہی کے مناظر ہے، ہماری اکانومی پوری طرح کلاپس کر رہی ہے، ہمارے پاس جو فصلیں ہیں وہ بری طرح تباہ ہو رہی ہیں، ہماری اولے پڑ رہے ہیں، ہمارے پاس معاملات خراب ہے، سائیکلون سر پر کھڑا ہوا ہے، سیلاب ہمارے پر ہے، آپ پر اللہ کا عذاب چاروں طرف سے ہے، معافی 0/0، مانگ ہی نہیں رہا کوئی۔ یہ تو دیکھیں ایک بات ذہن میں رکھیے گا، آپ اگر بلینر بھی ہیں تو پاکستان رہنے کے قابل نہیں ہے، کیونکہ یہاں پر اس ساری صورتحال کے اندر جو معاملات ہیں، لوگ کہہ رہے ہیں کہ بھئی ہم اگر رہنے کے قابل ہے تو کیوں 10 لاکھ لوگ ملک چھوڑ کر چلے گئے؟ یعنی آپ کے ملک میں انصاف نہیں ہے، ٹریفک کا نظام ٹھیک نہیں ہے، ٹیکس کا نظام ٹھیک نہیں ہے، آپ کے ملک کے اندر دین کی تعلیمات لوگ صحیح طرح نہیں دے رہے، اس میں مال بنا رہے ہیں، تو بتائیں باقی کیا رہ جاتا ہے؟ اللہ ہی حافظ ہے ہمارا۔